अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ नाइट प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पंजाब के सबसे जरखेज और सबसे प्यारे इलाके सरगोदा में। ये सरगोदा 1904 में बनने वाला प्लान सिटी है, जो कि डीजी खान और इस्लामाबाद के बाद तीसरा बड़ा प्लान सिटी है पाकिस्तान का। और इसमें प्लानिंग इस तरह की है कि ब्लॉक सिस्टम है, खुले रोड है, कुशादा रोड है। लेकिन अगर इस शहर में आप आएं तो ये रोड कहीं दिखाई नहीं देते हैं। वो कुशादगी इस शहर की, वो प्लानिंग कहीं पर दब गई है और उसकी एक बड़ी वजह नहली है, ना सिर्फ इंतजामिया की बल्कि इसके साथ साथ मेट्रो कॉरपोरेशन और यहाँ से मुंतखब नुमाइंदों की। क्योंकि जैसे जैसे शहर बढ़ता गया वैसे वैसे यहाँ पर तजावुजात माफिया ने अपने पंजे गाड़ना शुरू कर दिए। इस वक्त मैं कैंची मोड़, एक बड़ा अहम मोड़ है, एक बड़ा अहम चौक है सरगोदा का, उस जगह पर मौजूद हूँ जहाँ पर आप देखते हैं कि ये सर्विस रोड है, जिसको सर्विस रोड कहा जा सकता है। पब्लिक प्रॉपर्टी है और यहाँ से गाड़ियां ऑफिशियल जाना हुआ चाहिए था, लेकिन ना सिर्फ यहाँ पर छोटी वैन जो है वो ठहराई जाती हैं, बल्कि उसके साथ साथ साइडों पर जो है वो तजावुजात जो है वो रखी जाती हैं, चाहे वो मूवेबल तजावुजात हैं चाहे मुस्तकिल हैं। तो ये सारी चीजें हम लोगों से पूछेंगे। आपको नहीं पता ये तजावुजात आपने कायम की हुई हैं? बस जी, ना दुकान वाले खलोन देंगे, उधर खलो भी है, कमेटी वाले नहीं खलोन देंगे। गलत है ना, ये गलत नहीं है तो समझ लो। हाँ जी, इधर लैके आईदा तो वो चेक खलोंदे ने डांगा लैके, फिर असी उनके पास जाइए। ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਐਵੇਂ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। खूबसूरत शहर है, असी बहुत अच्छे शहर च रह रहे हैं। मसला तो इस गल का कारोबार करने ਨੂੰ कोई बात नहीं है। ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਰੋ ਨਾ, कानून के मुताबिक ही करना चाहिए। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਆਖਣ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਗਵਾਹ ਕਹੀ ਹੋਵੇ। ठीक है जी। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। यहीं से हैं आप? नहीं जी, कहाँ से हैं? रक्षे पे हैं। रक्षे थे तो रक्षा भी खड़ा है दूसरा? नहीं, रक्षा वो खड़ा था। वो भी रोड दे उत्ते खड़ा ना। हाँ। ये भी तजावुजात है ना? नहीं नहीं, कोई जा जाता नहीं। है साइड ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। नहीं नहीं, मैंने कोई नहीं प्रॉब्लम। ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। अच्छा अच्छा, लोग नहीं प्रॉब्लम। ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਲਤ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ। नहीं नहीं, गैर कानूनी इधर साइड से खड़ा। ये देखो ना, ये रिक्शा, वो रिक्शा साइड से खलोता है, मेन चौक है, रोड है। हाँ जी, ठीक है। गलत है, गलत है, ठीक चलो जी ठीक है जी। मैं अब ये दिखाएं जी, एक आइसक्रीम मशीन यहाँ पे रखी हुई है और ये मेन फुटपाथ है, गुजरने की जगह है, गुजरगाह जिसे कहते हैं। एक तरफ फुटपाथ है और दूसरी तरफ आप देखें जी, यहाँ पर सरगोदा के अंदर ये बाइक्स का स्टैंड बना हुआ है और ये स्टैंड भी ऐसे ही कायम है और आगे रेहड़ियां हैं। फिर आगे इसी तरीके से एक खुद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का एक जो है टैंकर ठहरा है। तो हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी। ये इतना प्यारा शहर है आपका, प्लान सिटी है, इसमें तजावुजात कायम करके आपने इसको कैसा कर दिया शहर को? हमने क्या करा जी? हाँ? हमने क्या करा? आप कारोबार करते हैं इधर? नहीं, राहगीर है। हाँ जी, राहगीर है। राहगीर हैं तो समझते हैं इसको ठीक होना चाहिए। हाँ, ठीक होना चाहिए। हाँ? ठीक है। हाँ जी भाईजान, समझते हैं इसको ठीक होना चाहिए इंक्रोचमेंट्स को? जी, होना चाहिए, लाजमी होना चाहिए। इतना प्लान सिटी है, पाकिस्तान का तीसरा प्लान सिटी है। इतना जबरदस्त हमारा शहर है, लेकिन इन लोगों ने ऐसे कर दिया है कि मतलब कि जैसे जिस तरह कोई इनको पूछने वाला ही नहीं है, और जो इनको पूछेगा जहरी बात है ये उसको बुरा भला कहेंगे। लेकिन आवाम की सहूलत के लिए होना चाहिए, जरूर होना चाहिए। कहीं भी मोटरसाइकिल ठहरा दें, कहीं रिक्शा ठहरा दें, ये मशीन देखें, कहीं पर भी रख दें, ये असूलन जायज है? ये कानूनी तौर पर ये गलत है, गलत है, नहीं होना चाहिए। आप समझते हैं कि किसकी नाअहली है, हुकूमत की, रियासत की, इंतजामिया की? अब मुझे ये बताएं, मैं इनको कह सकता हूँ कि आप एक साइड पे कर लें? मैं कभी भी नहीं कहूंगा। अगर ये मुझे मैं कहूंगा तो ये हो सकता है मुझे बुरा भला कहे। नहीं, अगर ऑफिसर हैं, उनको अथॉरिटी दी है हुकूमत ने, वो कर सकते हैं। ऑफिसर कर सकते हैं ना, मैं तो नहीं कर सकता। मैं बता सकता हूँ, वो मैंने आपको बता दिया है कि भी सारी ये बात। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कारोबार करते हैं इधर? जी, क्या कारोबार? ऐसे तो नहीं होना चाहिए। रोड के ऊपर दिखाएं जरा होटल है या एक फूड्स काउंटर है और बाहर जो है ना फुटपाथ के ऊपर आपने कुर्सियां रख ली हैं और लोग जो है वहाँ पर बैठे हैं, गुजरने वाले के लिए जगह तक नहीं है। वो आगे देखो ना, ये तो गवर्नमेंट का काम है, हमारे दुकानदारों का काम तो नहीं ना, ये तो गवर्नमेंट का काम है। तो दुकानदार समझते हैं ये गलत हो रहा है? दुकानदार तो समझते हैं, मगर मजबूरियाँ किससे लड़ेंगे दुकानदार? लड़ना क्या, आप खुद पीछे करें, काउंटर रख। नहीं, अभी तो देखो ये दुकानदार है ठीक खड़ा हुआ है। हाँ। अब इसके साथ जो आगे रेडी सड़क पे खड़ी है, आगे पूरा सर्विस रोड ही बुक है माशाल्लाह। तो फिर इसका हमारा इतना प्यारा शहर आपका,
उसका आपने क्या हाल किया हुआ है? हमने तो क्या नहीं किया, हमारा जो गवर्नमेंट का काम है ना करना, ये टैक्सी स्टैंड बना हुआ, ये गड्ढे बने हैं, ये उनका काम गवर्नमेंट आके चली जाती है, अपना काम करती है, उसके अलावा फिर ये वैसे का वैसे ही शेड्यूल बन जाता है, इसमें कोई रद्दो बदल नहीं कोई है हल है? हल सर जी, कोई हल नहीं है। जब तक ये गरीब आवाम का गवर्नमेंट सोचेगी नहीं ना सर, हल निकल ही नहीं सकता। सरगोदा ऐसे ही रहेगा सर जहरी बात ऐसे ही रहेगा, जब बड़ी आवाम आती है, खाती पीती है, चली जाती है, बाकी गरीब बंदों को तंग करना है। ये शेड्यूल ये 10 साल से 20 साल से सर यही शेड्यूल चल रहा है। कोई नाहिली किसकी है? ये गवर्नमेंट की भी नाहिली है, इनकी भी नाहिली है, जो कसूर नुमाइंदे हैं वो भी सर जी सब मिली भगत है सर जी, किसी कोई एक बंदे का काम ये तो टीएम वालों का काम है ना, वो यहाँ के पैसे शासे भी लेते हैं रेडियो वाले? अंदर की बात बताएं। पैसे नहीं लेते, मगर वो चक्कर लगाते रहे तो लोग पीछे हटते रहेंगे, अगर वो नहीं आएंगे तो लोग तो ऐसे ही पड़ेंगे रहेंगे ना। ठीक है। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी बताएं जी, ये तजावुज़ात होनी चाहिए, क्या समझते हैं? जी तजावुज़ात होनी चाहिए, सब इधर मिले हुए हैं, सब मिल के खा रहे हैं? जी सब खा रहे ये हैं। पैसे भी लेते हैं टीएमए वाले इनसे? ये तो मैं तो इधर नया आया हूँ, तो पता लेते होंगे, नहीं भी लेते होंगे। इतना प्यारा शहर है, कहते हैं प्लान सिटी है सरगोदा, बड़ी बड़ी रोड्स हैं, इसकी खुली खुली गलियां हैं, तो ये तजावुज़ात ने तो बेड़ा गर्क कर दिया शहर का। जी ठीक है, और महंगाई इतनी है, लोग दुकानों का खर्चात नहीं बर्दाश्त कर सकते, तो उन्हें फिर रेहड़ियाँ लगा लेते हैं रोडों पे आके। ठीक है, मैं जरा इधर आपको दिखाता हूँ, ये मशीन जो पड़ी है ना, मुझे ये जो है इस वक्त बड़ी तकलीफ दे रही है कि ये क्यों पड़ी है। इसी दुकान वाले से पूछते हैं कि इसने कैसे इजाजत दे दी है इसको, मशीन को। ये आपकी दुकान के सामने तजावुज़ात हैं, इसको रोकते नहीं आप? सर मना तो बड़ा करी था, लेकिन की करिए हुण रेडी वाले ने पहले उन्होंने तो कोई सिस्टम और बनेगा अच्छा, ताकि उनको जगह मिले। एक आइसक्रीम की दुकान किन्ने लवाई है? ऐ सर नाल दुकानदार ने लवाई है। नाल वाले ने हंस क्यों रहे? ਤੁਹਾਡੀ भी कॉपरेशन होगी नाल मेरे ख्याल? नहीं मेरी तो कोई, मैं किहड़ा किराया ले रहा, मेरा भी राह सारा खुद सबकी देती होगी, कोई नहीं जान दो। नहीं कोई ऐसी टेंशन नहीं, वो किराया ले रहा है ठीक है, ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਡੀ ਤੇ ਓਪਨ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੀ ਕਰੀਏ ਫਿਰ ਹੁਣ। ਅਸਲ ਜਦੋਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਚਲੋ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣ। ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਗਲਤ ਹੈ ਨਾ? ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਜਾਏ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਕੂਮਤ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਪਾਰਕਿੰਗ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਸਵਾਰੀ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਤਜਾਵੁਜ਼ਾਤ ਬਣਾਤੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਉਹ ਮੇਨ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਉਹ ਗੱਲ ਬਜਾਏ ਤੁਹਾਡੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਵੇਖੋ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਆਪਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਹਤਰੀਨ ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਕਿੰਨੇ ਰੇੜੀ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਖੜਾ? नहीं सारे कोई पैसा नहीं लेंगे, अगर बिल्कुल सामने लवा रहे हैं तो फिर वो कोई 3-4 हज़ार रुपये लेंदा बाहर मंथली दा। हाँ मंथली दा। ठीक है, चलें जी, ये इशू तो आपके सामने हो गया। ये दुकान है जी जिसको मैं पूछता हूँ कि ये क्यों इसने लगाई हुई है इधर। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। मशीन है हमारी अपनी, ठीक है, हमने अब दुकान के अंदर से लगा नहीं सकते। तजावुज़ात है ना, आप कानूनी तौर पे तो इसके परमिशन है 3 फुट। 3 फुट सिर्फ पार्किंग के लिए परमिशन है भाई। भाईजान इधर कौन सी पार्किंग सर आप मोटरसाइकिल चलाएं लेकिन कारोबार नहीं कर सकते आप। मैं बताता हूँ ना आपको, सारा दिन रक्षा वाले खड़े रहते हैं इधर। आए जरा, मैं आपको दिखाता हूँ, 1 मिनट मेरे साथ आए जी। ये आपकी दुकान हो गई, चले 3 फुट भी है ना, ये 3 फुट हो गया। आए जरा साथ आए मेरे, ये 3 फुट हो गया। अब 3 फुट से आगे आपने ये लगाई हुई है, तो ये तो रक्षा वाले सारा दिन रक्षा वाले दलील करते हैं, मशीन लगा दी उधर, चले रक्षा वाले तरह खड़े होंगे इधर। तो ये कैसे ठीक कैसे होगा? ये निजाम नहीं बदल सकता भाईजान, जब तक आपने खुद नहीं बदलते तो निजाम कैसे बदलेगा? तो ये मेरे ख्याल में जो इंतजामिया वो खुद भी नहीं चाहती। मैं भी आप सरगोदा से हैं, आपको नहीं लगता आपका खूबसूरत शहर है, कुशादा रोड है, बड़ी बड़ी गलियां हैं, तो उस पर ये तजावुज़ात होके तो काम खराब हो रहा है ना? सर मैं बता रहा हूँ, वो देखना कितने रक्षे खड़े हैं। बिल्कुल ऐसे ही। जो आप अभी 1 घंटे बाद है, एग्री करता हूँ, तो मैं बताता हूँ इधर रास्ता नहीं गुजरने का, तो कौन रोकेगा फिर? ट्रैफिक वाले। इस वजह से हमने मशीन लगाई कि चले कम से कम जो बंदा उधर। ट्रैफिक पुलिस क्या करती है? तो वो ट्रैफिक जाने और वो जाने, हम तो नहीं जान सकते ना। ठीक है जी, ये सारी सूरत हाल है। एक ब्रेक लेंगे, हम ब्रेक के बाद एक और जगह जाएंगे। सरगोदा में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, और सरगोदा जो कि प्लान सिटी है, बहुत खूबसूरत और एक खूबसूरत शहर होने के साथ साथ बड़ा जरखेज खित्ता है, उसके साथ हाल क्या हो रहा है ये हम आपको प्रोग्राम में आगे चल के दिखाएंगे। हमारे साथ रहिएगा, स्टे ट्यून। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे हैं सरगोदा जो कि एक बड़ा अहम शहर है जनूबी पंजाब का, और इस जगह पर पार्किंग का इशू जो है, तजावुज़ात का इशू जो है वो बढ़ता जा रहा है। कुशादा शहर जो कि इस वक्त
تجاوزات مافیا کے پنجوں کے نیچے ہے، جس میں نہ صرف منتخب نمائندے بھی شامل ہیں بلکہ انتظامیہ بھی اس کے اوپر آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ اس وقت میں نیو سیٹلائٹ آن روڈ پر موجود ہوں، جو کہ بڑا اہم علاقہ ہے، اور اس جگہ پر پرائیویٹ ہاسپٹلز کا ایک بڑا جال ہے، اور جس جگہ پر میں موجود ہوں پیچھے بورڈ لگا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہاسپٹل ہے۔ سامنے اگر دکھائیں تو ہاسپٹل کے ارد گرد جو ہے وہ پارکنگ ہے، اور یہ پارکنگ ایسی جگہ پر ہے جو کہ سروس روڈ کا ایریا ہے، جو کہ عوام کے لیے ہونا چاہیے تھا، لیکن اس کو اس وقت اپنی جاگیر بنایا ہوا ہے مختلف لوگوں سے بات کریں گے۔ ہاں جی، یہاں کے رہائشی ہیں آپ؟ سر جی یہ مین روڈ ہے تو ادھر پارکنگ غلط ہے، پارکنگ نہیں ہو۔ دیکھیں ایک اور چیز میں بتاؤں، یہ جاگیر بنائی ہوئی ہے اس طریقے سے، اور یہاں پر جو ہے یہ سروس ایریا، پھر آپ کو بتا رہا ہوں یہ سروس ایریا ہے، اور یہاں پہ رسا لگا کے یہ بیریئرز لگا کے مستقل بنیادوں پر ایک تو پارکنگ یہاں پہ جہاں پہ پیسے لیے جا رہے ہیں، کمائی کی جا رہی ہے، دوسرا یہاں پر روڈ کے اوپر بھی پارکنگ ہے، اور دیکھیں ٹریفک کیسے ڈسٹرب ہو کے جا رہی ہے۔ کشادہ روڈ لیکن اس وقت انتہائی مشکل حالت میں جو کہ دکھائی دے رہے ہیں لوگوں کے لیے مشکل، اور گزرنے والوں کے لیے اس وقت سروس ایریا جو ہے وہ بند کیا ہوا ہے مکمل طور پر۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پھیری والے ہیں وہ بھی ہیں۔ آپ نہیں سمجھتے یہ آپ غلط ٹھہرے ہیں یہاں پہ؟ اچھا چلے جاندے ہیں بادشاہ سی۔ ہاں جی آگے چلے جاؤں گے تو صاحب؟ ہاں جی ہاں جی روز یہ بھی تو غلط ہے نا، روڈ کے اوپر نہیں کھڑنا۔ اچھا جی ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہے جی۔ ہاں جی، یہ آپ بیچ رہے ہیں، ماسک بیچ رہے ہیں؟ جی جی یہ غلط ٹھہرے ہیں آپ؟ نہیں سر، اسٹینڈ پہ کھڑے یہ سروس روڈ ہے یہاں پہ گاڑیاں چلیں گی، موٹر سائیکل چلنے کی جگہ سر پیچھے کر لیں گے۔ کب کریں گے؟ کوئی آیا آپ کو اٹھانے آیا یہاں پہ ٹی ایم میں؟ نہیں سر کوئی نہیں، کسی نے کچھ نہیں کہا؟ تو اس کے پیسے دیتے ہیں آپ کرایہ؟ نہیں کرایہ کوئی نہیں دیتے سر، ایسے ہی بیٹھے ہیں؟ بیٹھے کرایہ کوئی نہیں اٹھاتا آپ کو؟ کوئی نہیں کرایہ لیتا ہم سے، کوئی اٹھاتا بھی نہیں آپ؟ نہیں جناب، کہ بھائی بیٹھے رہیں کوئی ایشو نہیں ہے؟ نہیں جناب، یہ آپ کو نہیں لگتا غلط بیٹھے ہیں آپ؟ غلط بیٹھے ہیں، روڈ کے اوپر تو نہیں ہوتی نا دکانداری؟ جی ٹھیک ہے جی۔ ہاں جی السلام علیکم، یہ بائک آپ ٹھہرا رہے ہیں، آپ کو نہیں لگتا یہ سروس روڈ ہے جی اس پہ ٹھہرائی ہوئی ہے بائک؟ جی یہ آپ کا شہر ہے یار، یہ آپ کا سرگودا بولیے ہاسپٹل والوں نے پارکنگ بنائی ہے تو ادھر کھڑی ہے نا، غلط ہے نا یار، اس کو ہم سب ڈینائی کریں گے تو پھر ٹھیک ہوگا۔ یہ تو پھر آپ ہاسپٹل والوں سے بات کریں نا جی۔ انہوں نے بنائی ہوئی ہے؟ ہاں بالکل، ان کے یہ سارے بائک ان کے ہی لگے ہوئے ہیں۔ چلے ہٹ کے اس جگہ سے ہٹ کے آگے بھی ایسی ہی ہے، تو کون روکے گا ان کو؟ ہم لوگوں نے ہی روکنا ہے، ہم لوگوں نے ہی روکنا ہے نا۔ اتنا پلان سٹی آپ کا، پاکستان کا ایسے چند ایک شہروں میں شمار ہوتا ہے آپ کا شہر، تو یہ حال کیا ہو گیا؟ ہاں جی، یہ حال بس ہمارے حکمرانوں کی وجہ سے ہی ہے۔ آج تک سرگودے کا دیکھیں کسی نے کوئی سوچا ہے؟ مسلم لیگ کی حکومت رہی ہے، جو بھی حکومت رہی ہے، آج تک کسی نے نہیں سوچا۔ کوئی سوچے گا تو پھر ہی کچھ مسئلہ۔ کیا مسائل کیا ہیں کیا آپ کے شہر کے؟ مسائل اب آپ کے سامنے ہی ہیں، کیا مسائل ہو سکتے ہیں، آپ کو بھی سب معلوم ہے۔ نہیں یہ روڈ تو بنے ہوئے ہیں، بڑے فنیشنگ روڈ ہیں، لیکن یہ سروس روڈ الگ ہے، مین روڈ الگ ہے، لیکن جب اس پہ پارکنگ ہوگی یا تجاوزات ہوں گی تو پھر کیسے ہوگا؟ یہ تو ٹریفک والوں کو چاہیے نا جی۔ ٹریفک پولیس بھی خاموش ہے؟ بالکل خاموش ہے، کوئی پوچھنے والے نہیں۔ تماشا دیکھ رہے ہیں سب؟ ہاں جی ٹھیک ہے۔ ہاں جی بھائی جان، سرگودا سے ہیں؟ نہیں بھائی، کہاں سے؟ ہم آؤٹ آف سٹی سے۔ ہاں آؤٹ آف سٹی سے۔ یہ دیکھ رہے ہیں لیگل ہے؟ یہ بتا دیں مجھے، بتا دینا لیگل ہے یا انلیگل ہے؟ نہیں یہ تو انلیگل ہے، لیکن گورنمنٹ کو جگہ پرووائڈ کرے تو پھر ہی ہے نا جی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ ہاں جی کیا سمجھتے ہیں؟ یہ انلیگل چیزیں ہیں یہ ساری، باہر بھی اتنا کرے گا؟ کہاں تک ہے یہ؟ کتنی لائن ہے؟ بہت لمبی لائن ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے، ہر چیز آپ کے سامنے موجود ہے، انلیگل ہے، باہر بھی اتنا رش ہوتا ہے اندر۔ گورنمنٹ کی جگہ پہ یہ قبضہ کیا ہوا ہے کس؟ بالکل ایک قبضہ ہے جی یہ تو۔ ٹھیک ہے، تو یہ سرگودا ٹھیک ہو سکتا ہے اس سے؟ اس سے سرگودا کیسے ٹھیک ہوگا جی؟ جب اتنی انلیگل چیزیں چلیں گی تو کیسے ٹھیک ہوگا یہ؟ کون ٹھیک کروائے گا پھر؟ یہ حکومت ٹھیک کروائے گی جی، ہم تو نہیں کر، ہم عوام تو نہیں کر سکتی نا جی۔ ٹھیک ہے، میں انتظامیہ سے بھی ریکویسٹ کروں گا اگر یہاں پر وہ آئیں تو آ کر خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کیا حشر ہے اس وقت، کس طریقے سے یہاں پر لوگ جو ہیں پریشانی کے عالم میں ہیں۔ یہ سروس روڈ ہے، اور سروس روڈ کے ارد گرد جو اس وقت یہاں پر بڑے بڑے میڈیکل ہالز ہیں، مبارک میڈیکل کمپلیکس ہے یہ جس جگہ پہ میں موجود ہوں، اور اسی طریقے سے پیچھے جو ہے میڈیکیئر ہے اور کئی ہاسپٹل ہیں ایسے جن کے نام بڑے بڑے ہیں، لیکن انلیگل ایکٹیویٹیز اس وقت بھرپور طریقے سے کی جا رہی ہے۔ اچھا جی، میں بینک آف پنجاب کی ایک برانچ پہ آیا ہوں، اور یہاں پر بھی اسی طریقے کا سینیریو ہے۔ یہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے، اور سرگودا کا یہ بینک آف پنجاب ہے جی، جہاں پر یہ
धड़ल्ले से जो है ये इधर भी पार्किंग है उधर भी पार्किंग है। हाँ जी, सरगोदा की पार्किंग ये कब्जा कैसे खत्म होगा जो तजावजात माफिया ने किया हुआ है? ये किमें खत्म होना? हाँ जी, ये हो ही नहीं सकता खत्म कर नहीं इन्हें कराना चाहिए ना, ये रोड है, सर्विस रोड है, ये तो ट्रैफिक यूजर है तो चंगी गल है। हाँ चंगी गल तो ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਜੈਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਠੀਕ? ਇਸ ਮੁਲਕ ਚ ਇੰਜ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਪੁੱਤਰ, ਕਿੰਨੇ ਠੀਕ ਕਰਨਾ? ਕੋਈ ਆਏਗਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਲੀ ਤੇ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਚੰਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਬੋਲਣਾ, ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਬੋਲਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋਗੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਦੱਸੋ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ, ठीक है, चलन दे चलन। ठीक है जी, ठीक है जी, ये सारी सूरत हाल है इस वक्त। और यहाँ जहाँ तक मेरी नजर जा रही है आगे गाड़ियां गाड़ियां और इसी तरीके से लोग जो हैं वो गुजरने वाले, खास तौर पर मैं आपको दिखाऊं ये एम्बुलेंसेज जो हैं वो यहाँ से गुजरती हैं और जब गुजरती हैं तो यहाँ पर आगे जो तजावजात होती हैं कई बार इसकी वजह से बड़ा मुश्किल होता है। हाँ जी, ये तजावजात देख रहे हैं आप, कैसे ठीक होंगी? ये रोड के सेट होने से ही होगी। कौन करेगा इसको ठीक? ये तो गवर्नमेंट ही कर सकती है। गवर्नमेंट कर रही है? नहीं आप सरगोदा से? जी। सरगोदा इतना प्यारा शहर है, कहते हैं प्लान सिटी है, बड़े बड़े रोड हैं, बड़ी बड़ी गलियां हैं, तो हशर क्या हो गया शहर का? बस काफी खराब है हालत। ठीक होना चाहिए। जी ठीक है। चले मैं आपको आगे लेके जाता हूँ, हम थोड़ा सा आगे जाएंगे और वहां पर भी जाके दिखाएंगे क्या इस वक्त मामलात हैं और किस तरीके से बेदर्दी से इस वक्त जो मामलात हैं उसको खराब किया जा रहा है। और यहाँ पर जो कारोबारी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं वो खुद इस धंधे में शामिल हैं, जिनको शायद हाथ डालते हुए डीसी कमिश्नर, यहाँ की पुलिस, मुकामी डीसीओ, आरपीओ, सबके लिए ये सवालिया निशान है। और खास तौर पर यहाँ से मुंतखब नुमाइंदे जो कि इस वक्त पावर में हैं वो सब खामोश हैं, क्योंकि सरगोदा इस वक्त माफिया के कब्जे में है, कब्जा माफिया के कब्जे में है। एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आगे चलेंगे, आगे जाके आपको और चीजें दिखाएंगे किस तरीके से यहाँ पर तजावजात माफिया ने अपना कंट्रोल संभाला हुआ है। लग ऐसे रहा है कि यहाँ पर कोई स्टेट नहीं है, कोई हुकूमत नहीं है और जिसका दौर जहां पर लग रहा है वो लगा रहा है। स्टे ट्यून, सरगोदा का मजीद भी हाल बताएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, इस वक्त मैं सरगोदा की मेन मार्केट में मौजूद हूँ। यहाँ पर भी तजावजात का मसला ऐसे का ऐसे है। तो मेरे सामने अभी एक गाड़ी आई है, मैं सबसे पहले इनसे बात करूंगा। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम, ये आपकी गाड़ी है? अस्सलाम जी जी वालेकुम। ये आप समझते हैं दिस इज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन एक्ट के भी आप यहाँ पे आए हैं, लगाइए और चले गए, रोड ब्लॉक हो रहा है ऐसे? तो नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ आप हैं, ये पार्किंग एरिया नहीं? पार्किंग एरिया सर, ये रोड है, ये पब्लिक प्रॉपर्टी है। पार्किंग है, ये निशान देखें। नहीं सर, ये देखें, नीचे देखें। लेकिन इससे बाहर निकली हुई है ना, ये देखिए। हाँ तो वो आप आगे थे ना, मैं आगे कर देता हूँ, आप लोग खुद आगे आए थे। अच्छा चलें, छोड़ें, ये बहस नहीं है। बहस ये है कि सरगोदा इतना कुशादा इलाका है माशाल्लाह, इसमें जहाँ पे भी जाएं, सिर्फ आपकी बात नहीं हो रही है, इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ क्योंकि आप आए हैं तो आप ज्यादा अच्छे से बता सकते हैं हमें कि यहाँ पे क्यों इतना कुशादा शहर, प्लान सिटी होने के बावजूद जगह ही नहीं है रोड्स पे चलने की। असल में मेन मसला यही है कि हम लोग खुद रूल्स को फॉलो नहीं करते, ठीक है ना। मैं अगर यहाँ पे इसको थोड़ा सा और आगे कर देता हूँ, ठीक है, या अब कंजेस्टेड होने की वजह से अवाम नास बढ़ती जा रही है, पॉपुलेशन ज्यादा हो रही है। तो इसमें कसूर किसका है? शहरियों का है, इंतजामिया का, रियासत का है, गवर्नमेंट का है? नहीं, कसूर तो सबका मिल के बनता है ना, सब अपनी अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभा रहे। ठीक है, सबका तो ये बेहतरी हो सकती है। जी जी जी, बेहतरी हो सकती है। हर बंदा अपनी ड्यूटी खुद सरअंजाम दे, ठीक है, अपने आप से खुद फेयर हो, ठीक है, तो ये सारा कुछ जो है ना बिल्कुल सही तरीके से चल सकता है। लोगों ने तो ऐसा किया हुआ, फुटपाथ के ऊपर पार्किंग स्टैंड बनाया हुआ है और पर्ची ले रहे हैं, तो उनको कौन रोकेगा? ये तो फिर गवर्नमेंट का काम है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। चलें जी, मैं थोड़ा आगे आपको दिखाता हूँ। इस वक्त हम मौजूद हैं सरगोदा की मेन मार्केट में और मेन मार्केट के अंदर जो है इस वक्त आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से मेन मार्केट में हशर है इस वक्त तजावजात का, और तजावजात की वजह से लोग जो है परेशान हैं, तो खरीदारी भी हो रही है, लोग खरीदो फरोख्त भी कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ अफसोस की बात है कि आगे मैंने एक जगह देखी है, मैं आपको दिखाऊंगा। खैर, ये जिस तरीके से
اب انہوں نے یہاں پہ انکروچمنٹ کر لی اور پیچھے پارکنگ ہے اور پارکنگ کی جو جگہ ہے وہاں سے کئی فٹ دور جو ہے وہ گاڑیاں ہیں اور پھر آنے جانے والے لوگ جو ہیں ڈبل روڈ ہونے کے باوجود یہاں پر آنا ناممکن سی بات ہے. اور یہاں پہ جو لوگ ہیں ان سے پوچھتے ہیں آپ اسی بینک کے گارڈ ہیں؟ جی جی. یہ روکتے نہیں ہیں کیا ہو رہا ہے؟ بینک بند ہے سر, ادھر سے شفٹ بند ہے تو پھر بھی سر روکتے تو کارپوریشن والے ان کو اٹھاتے ہیں. یہ آپ کی دکان ہے؟ جی میری دکان ہے. یہ جی ایک بینک ہے, نجی بینک ہے اور اس کو کس طریقے سے استعمال کیا, ٹھیک ہے آپ یوٹیلائز کر رہے ہیں لیکن یہ کیا ایکٹ ٹھیک ہے قانونی ہے گھر کا؟ جی اتنی غیر قانونی تو ہے لیکن ہم نے روزی کمانی بچوں کے لیے کہاں سے کمائے؟ نہ یہاں مل ہے نہ فیکٹری ہے کچھ بھی نہیں ہے, کہاں سے کمائے ہم؟ میں دیکھ رہا ہوں جہاں تک نظر جا رہی ہے سب ایسے ہی کر رہے ہیں, آپ نے بھی وہی کیا. ایک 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 کر کے کتنا بڑا ہو جاتا ہے پھر معاملہ نا. تو سر جی ظاہری بات ہے گورنمنٹ چاہیے کہ ہم کو مل لگائیں فیکٹریاں لگائیں جس کی مصنوعات باہر جائے, ہمیں بھی ملک بھی ترقی ہو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ نوکری نہیں ہے کچھ بھی نہیں تو ہے. پھر اس لیے آپ یہ تو ظاہری بات ہے بچوں کا پیٹ تو پال لیں. جسٹیفیکیشن ہے یہ؟ جی جی بچوں کا پیٹ تو پال لیں ہم لوگوں نے. کیا یہ آپ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ ٹھیک عمل کر رہے ہیں؟ بچوں کے لیے کچھ تو کرنا ہی ہے نا ہم نے, جائز نجائز کرنا تو پڑتا ہے نا بھائی جان. کرنا ہے جی. اب پیچھے جو پارکنگ کر کے جاتے ہیں جو روڈ سے بھی باہر ہوتی ہے ان کو نہیں روکتے آپ کے بھی یار روڈ کے؟ ہاں وہ تو مالک ہے نا گاڑی کے, وہ تو وہ کہتے ہیں وہ تو کہتے ہیں ہم ٹیکس دیتے ہیں سڑکوں کے. ان کو آگے کارپوریشن والے نہیں روکتے ہیں, کیوں نہیں روکتے؟ پھر کیا ہوتا ہے, سیٹل ہو جاتا ہے معاملہ؟ نہیں لا لے جاتے ہیں اٹھا کے پھر لے آتے ہیں جا کے, پیسے لین دین ہو جاتی ہے. سچی سچی بتانا, جرمانہ دینا پڑتا ہے نا جی, وہ تو گورنمنٹ کھاتے میں جرمانہ گورنمنٹ کے چالان ہوتا ہے جی. چلے ٹھیک ہے چلان ہوتا ہے لیکن آپ کو کوئی ٹینشن نہیں ہے؟ نہیں ٹینشن تو ہے, کیوں نہیں بنتی, مال خراب ہوتا ہے سب کچھ ہوتا ہے. جی کیا ہو رہا ہے یہ پارکنگ پھر گاڑیاں پھر روڈ بلاک سرگودا کا کیا حال ہو رہا ہے؟ سرگودا ٹھیک ہے جی, ہم تو ہمیں پتہ نہیں, ہم تو ویسے آئے تھے پولیس. لیکن یہ انلیگل ہے, سمجھتے ہیں یہ لیگل ہے انلیگل ہے؟ انلیگل ہے جی, انلیگل ہے, نہیں ہونا چاہیے. نہیں تو یہ عوام پریشان ہو رہی ہے نا, کچھ پیدل جانے والے. ٹھیک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے تو آگے بھی ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے. ایک ٹیبل ہے. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. مارکیٹ میں ہوتے ہیں جی ادھر ہی ہوتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے, تعارف؟ جی محمد اجمل خان ہے جی, سرگودا سٹی سے جو ہے نا. تو ادھر مین جو مسئلہ ہے ٹریفک کا بہت زیادہ ہے, کیونکہ یہ شہر ہے, چھوٹا سا ایک شہر ہے, تو ادھر شروع سے یہی جو ہے نا ٹریفک کے حوالے سے جہاں بھی آپ چلے جائیں, مین چوراہوں پہ چلے جائیں, کوئی آپ کو ٹریفک والا جو ہے نا اہلکار موجود نہیں آئے گا. تو گاڑیاں جو اپنی جیسے جہاں کوئی جس کی چاہے مرضی وہاں پہ کھڑی کر دیتا ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ جب سکول ٹائم ہوتا ہے, مارکیٹ والے ہیں آپ کوئی لائمل بنا سکتے ہیں, آپ نہیں کہہ سکتے کہ یار یہ اتنی تجاوزات ہے, اتنا آپ کر سکتے ہیں, لیکن ٹھیک ہے پیچھے کمپنی باغ ہے اس کی پارکنگ ہو سکتی ہے. سر دیکھیں اگر آپ کسی گاڑی والے کو کہہ دینا کہ ادھر آپ نے گاڑی نہیں کھڑی کرنی, ٹھیک ہے, تو اس کا یہ جواب ہوتا ہے کہ یار یہ ہم روڈ پہ جو ہم ٹیکس پے کرتے ہیں, آپ کون ہوتے ہیں پوچھنے والے؟ دکاندار. اکثر لڑائیاں ایسی کئی لڑائیاں بھی ہو چکی ہیں. اس کا مطلب سختی نہیں ہے؟ سختی بھی نہیں ہے. یہ ٹریفک جو سرجنٹ ہے جو ان کو چاہیے, ڈی ایس پی ٹریفک ہے, سختی سے چلان کریں ان کے. جو ایک دوسرا یہ ہے کہ جتنے بھی چوک چوراہے ہیں نا, ادھر نہ سگنلز ہیں نہ کوئی ٹریفک اہلکار موجود ہے, جس کی وجہ سے یہ ٹریفک کا دباؤ جو ہے نا یہ بڑھتا جا رہا ہے. میونسپل کارپوریشن والے کیا کر رہے ہیں؟ سر وہ اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں. بازار کے اندر دیکھیں جس طرح یہ ڈیوٹی دے رہے ہیں, یار میں تو حیران ہوں. آئی ایم سی ٹو سرپرائز کہ بھئی یہ گاڑیاں روڈ کے اوپر ٹھہری ہیں, جہاں پہ پارکنگ ہے وہاں پہ آپ کے سٹالز لگے ہوئے ہیں, تو یہ رسپانسبلٹی تو مجھے نظر آ رہی ہے. سر یہ وہ ذمہ داری نہیں. سر یہ ریڑھی والے ہیں, ان کو بھی چاہیے یہ روڈ کو خالی کریں, لیکن یہ ہے کہ جب وہ آگے چلے جاتی ہیں پیچھے سے پھر دوبارہ یہ لگا لیتے ہیں. اچھا پھر یہ ہے پہلے ریڑھی پھر موٹر سائیکل اور پھر کاریں, ڈبل روڈ ہونے کے باوجود یہاں پر ٹریفک بلاک ہی رہتی ہے. خواتین ہماری مائیں بہنیں آتی ہیں, وہ کیسے گزرتی ہوں گی؟ سر یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. آپ یہ دوسری یہ دیکھ لیں, یہ سٹی جہاں پر یونیورسٹی روڈ پہ چلے جائیں, جتنے چینل پلازا ہے, میں کہتا ہوں آوائی چاٹا جی, بالکل ادھر آپ دیکھ لیں کنٹونمنٹ بورڈ ہے, کتنا سخت ایریا ہے. ٹھیک ہے, اس کے جتنے مبارک کمپلیکس ہے, ہاسپٹل ہیں بڑے بڑے سرگودے کے اندر جن کا نام ہے, ان کا سیاست میں بھی ان کے آپ دیکھ لیں ان کی پارکنگ نہیں ہے. سیاسی اشر بات ہے بالکل. ان کا دیکھ لیں آپ, ڈاکٹر لیاقت صاحب ہیں, کوئی پارکنگ نہیں ہے ادھر. مبارک میڈیکل مبارک ہاسپٹل ہے, ادھر دیکھیں, دکھا کے آیا ہوں میں, وہاں پہ پارکنگ ہے ان کی. وہ پارکنگ کا ہے روڈ کے اوپر ہے. دیکھیں سڑکیں انہوں نے بنی ہوئی ہیں. سب بھی کہتے ہیں کہ ہمارا بھی حق ہے. سر ادھر آپ آئے ہیں, اچھی آپ کی اسٹرگل ہے, تو کوشش اچھی ہے انشاءاللہ تعالی. تو آپ کو یہ جو ہے نا دکھانا پڑے گا چہرہ دوسرا. دکھائیں گے جی. یہ کون لوگ ہیں جو ان کی پشت بنائی کرتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کوئی ایسے ہوں, کوئی پاورفل
पावरफुल ही लोग होंगे। नहीं, पावर इतने तो नहीं है, ये सारे गरीब लोग ही हैं, मजदूरी वगैरह कर रहे हैं, लेकिन ये है कि थोड़ा सा इनको एक अपनी हदूद में रहना पड़ेगा। ठीक है। और उसके ऊपर इंतजामिया या फिर हुकूमत को एक्शन लेना पड़ेगा। हुकूमत कहती है हम एक्शन ले रहे हैं, क्लीन एंड ग्रीन मुहिम चलाई इमरान को। ऐसे है ना, देखें जितनी भी ये इन्होंने जैसे ये कब्जा माफिया से वालगुजारा कराई है जगह, ठीक है, तो उसके बाद अभी ये तो आर्जी एनक्रोचमेंट होती है ना जी, तो दुकानदार सामान बाहर रखते हैं, वो उठा लेते हैं, जुर्माना पे कर देते हैं। दूसरा ये है कि थोड़ा इनका जैसे वो कहते हैं हमारे पास अमला कम है, ठीक है। दूसरा ये है कि ट्रैफिक एहलकार इधर मौजूद नहीं है, उनको भी ये चाहिए अपनी ड्यूटी सर निजाम दे। जी, तो ये जब ये तय हुआ था कि ये आपने निशान लगाए हुए हैं, तो इस हद तक आपने कहा था कि गाड़ियां ठहरेंगी सर, ये तय हुआ था या फिर इसके ये पहले ये था, ये जितना भी ये कचहरी बाजार था ये ठेके पे दे दिया था, ठेकेदार था इधर, वो आके ये पार्किंग फीस वसूल करता था, तो उसके बाद ये फिर चला नहीं, कुछ अरसे के बाद ये ठेका खत्म हो गया। ठीक है जी जी, और पैसे हजम हो गए। पैसे वो लाजमी बात है, सरकार के पास चलेगी। चलें, बहुत शुक्रिया जी। ये सरगोदा जी और लाहौर इस्लामाबाद के बिल्कुल दरमियान में, मतलब एक तरफ आपका जो वफाकी दारुल हुकूमत है और एक तरफ सूबाई दारुल हुकूमत, और इसके दरमियान में ये चीजें हो रही हैं, और आने वाले अफसरान और यहाँ से मुंतखब नुमाइंदे भी शायद इस सारी सूरत हाल पर खामोश तमाशाई हैं, लेकिन कई लोग इल्जाम लगा रहे हैं कि वही नुमाइंदगान या वही पावरफुल लोग इसकी पुष्पनाई करते हैं, जिसकी वजह से ये कारोबार, ये धंधा इस वक्त फल फूल रहा है और इसको कोई रोकने वाला नहीं है। सरगोदा एक प्लान सिटी है, एक बड़ा बेहतरीन सिटी है पाकिस्तान का, ना सिर्फ पंजाब का। उन चंद शहरों में से इस्लामाबाद, डीजी खान और सरगोदा प्लान सिटी बनने के बावजूद इस वक्त तजावजात माफिया की वजह से इंतहाई बुरी हालत में है। लोगों का चलना, हमारी बहन बेटियों का चलना यहाँ पर महाल है, और यहाँ पर ये मामला जो है वो चल रहा है। इंतजामिया से बात करेंगे, यहाँ पर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जिनके जिम्मा पर है उनसे बात करेंगे कि हो क्या रहा है और क्या कर रहे हैं वो लोग, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, बात कर रहे हैं सरगोदा, जो कि एक प्लान सिटी है, पाकिस्तान के चंद शहरों में इसका शुमार होता है, जो कि मुकम्मल तरीके से प्लान किए गए शहरों की फहरिस्त में आता है। और इस शहर में इस वक्त तजावजात माफिया बहुत ज्यादा कंट्रोल कर चुका है। इस शहर की कोशादा रोड्स हैं, लेकिन तजावजात की वजह से लोगों को बहुत ज्यादा परेशानी है। हमारे साथ इस वक्त मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ऑफिसर रेगुलेशन जोया साहबा मौजूद हैं। जोया बलोच साहबा, बताइएगा, ये आपकी डायरेक्शन में आता है तो किस तरीके से ये खत्म कराएंगे? ऑफिस के बाहर भी जाएं आपके, तो वहां पर तजावजात इस वक्त पंजे गाड़े हुए हैं। मैं बिल्कुल अग्री करती हूँ आपकी इस बात से कि तजावजात यहाँ पे इस वक्त भरमार हो चुकी है, इस पूरे शहर में तजावजात की। उसकी एक तो ये रीजन है कि बिल्कुल कंसंट्रेशन हो चुकी है, एक ही जगह पे हर बंदा यही चाहता है कि हम यहीं पे सारा कुछ करें। सेकेंडली, आपकी ट्रैफिक मिसमैनेजमेंट की वजह से ये जो इंक्रोचर्स हैं उन्हें मौका मिलता है कि हम तजावज करें। थर्डली, आपके जो रेडी वाले हैं, हैंड कार्ड कंट्रोल नहीं हो रहा, मूवेबल जो एग्जैक्टली मूवेबल है, वो लोग आके एक जगह खड़े हो जाएंगे, दे आर कॉजिंग बेसिक हर्डल। तो इस वक्त हमने सबसे पहले आइडेंटिफाई करने हैं हमारे वो मेजर स्पॉट्स जहाँ से हमें एक मॉडल बनाना है कि ये तजावजात अब यहाँ पे नहीं होंगी। हमने इससे पहले भी बहुत सारे ऑपरेशन किए हैं, वो हमने फोकस किया है बाजारों की तरफ। तो बाजार तो बेसिकली होते हैं एनक्रोच्ड, हर शहर में होते हैं, हर मुल्क में होते हैं, लेकिन जो हमारी मेन रोड्स है ना, यहाँ पे उस पे हम लोगों की कोशिश इस दफा ये है कि हम वहाँ पे ऐसा एक मॉडल सेट कर दें कि यहाँ पे कोई भी किसी भी किस्म की रेडी हो, तजावज हो, रॉन्ग पार्किंग इवन, वो तो हर ट्रैफिक के जमरे में आता है, लेकिन हम लोगों का इस वक्त यही मेन है कि हमारी मेन रोड्स वो स्मूथ और क्लियर हो। तो उसमें हमने सबसे पहले आइडेंटिफाई स्पॉट किया है कैंची मोड़ का और सरगोदा बाईपास का। कैंची मोड़ इस वक्त हमारा बेसिकली तो एक खुला चौक ही है, पर उसमें भी तजावज काफी हैं, लोग रेफर कर रहे होते हैं, यहाँ पे रुके, रिक्शे वाले यहाँ खड़े हो जाते हैं। हमने आज विजिट भी किया है एंटी इंक्रोचमेंट कमेटी के साथ,
ان کی طرف سے بھی کیونکہ وہ ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کی طرف سے بھی ہم نے ان سے بھی کہا ہے کہ آپ لوگ سٹارٹ کریں اویئرنیس سے. وہاں پہ اب ہمارا ارادہ یہ ہے کہ پینافلیکسز وغیرہ ڈسپلے کریں کہ یہاں پہ کوئی قسم کی تجاوز نہیں کی جائے گی. ایک کمپین لانچ کریں, اعلانات کرائیں وہاں پہ کانسٹنٹلی فار ایٹ لیسٹ فار اے ویک, تاکہ لوگوں کی کاگنیزنس میں یہ بات ڈیولپ ہونے لگ جائے کہ یہاں پہ اب ہم نے انکروچ نہیں کرنا. وہاں پہ میں بات کر کے آیا ہوں, لوگ کہہ رہے ہیں اس سے پہلے بھی کمپینز ہوئی, کئی بار بتایا گیا, لیکن اس کا کوئی مستقل حل نہیں ہوتا. اس کے بعد آفیسر چینج ہو جاتے ہیں, یا پھر پالیسی چینج ہو جاتی ہے, یا پھر اثر و رسوخ بھی آ جاتا ہے, تو پھر وہیں کا وہیں معاملہ آ جاتا ہے. اثر و رسوخ کا جہاں تک بات ہے تو اس میں اسی وجہ سے ہمارے ساتھ ریپرزینٹیٹیوز انہی کی طرف سے اثر و رسوخ آ رہا ہوتا ہے, تو وہ ہمارے ساتھ ہیں. جہاں تک رہی بات پالیسی سیم نہیں رہتی ہے, وہ ڈیفینیٹلی اٹ ہیپنس. ہمارے لوگوں میں بھی یہ شعور نہیں ڈیولپ ہو رہا کہ وی آر کازنگ ہرڈر ان ٹریفک, وی آر کازنگ, مطلب ہم بیسکلی اپنے شہر کو بدصورت بنا رہے ہیں. یہ چیز ڈیولپ نہیں ہو رہی, ہم اس کو گندا, ہم اپنے شہر کو گندا کر رہے ہیں. تجاوز بیسکلی گند بھی پھیلانے کا دوسرا نام ہے. ایسے ہیں زوہیر صاحبہ, ایک جگہ پہ فٹ پاتھ پہ ایک سٹال لگا ہوا ہے, پھر موٹر سائیکل پارکنگ ہے, پھر اس کے بعد کاریں ٹھہری ہیں, اور پھر اس کے بعد ٹریفک جاری ہے, وہ بھی بہت سلو رفتار میں ہے. تو وہ روڈ تو کہیں نظر ہی نہیں آ رہا ہے, اتنے بڑے بڑے روڈ. ایسے ہی ہے, اس میں ہمیں تعاون چاہیے ہوگا دیگر ڈپارٹمنٹس کا بھی, ٹریفک پولیس کا بھی, ہمارا بھی ہوگا, ہم بھی ایکشن کریں گے. ادارے آپ سے تعاون نہیں کر رہے ہیں, آپ ایسے نہیں, ادارے تعاون کریں گے. ٹریفک پولیس کے اپنے ہی مسائل ہیں, وہ وہی بہتر بتا سکتے ہیں. آپ نے وہاں پہ موقع پہ بھی دیکھا تھا جو حالات تھے, حالات ہیں تو سب کے سامنے ہی, لیکن اس دفعہ ہمارا فوکس یہ ہے کہ ہم ایک پازیٹیو اپروچ کے ساتھ آگے جائیں. یہ جو بار بار ایک بات کرتے ہیں نا کہ روزگار چھین لیا گیا, ہم وہاں پہ کسی کے کاروبار تو نہیں مسمار کر کے آتے. وہاں ایک سڑک کے اوپر اگر کوئی ٹھیلا لگا کے, اگر کوئی دکاندار اپنا تجاوز کر کے بیٹھا ہوا ہے اور اس کی ہم چیزوں کو اسے ہم پیچھے کرتے ہیں, آگے کرتے ہیں, یہاں سے ہٹاتے ہیں, تو ہم نے اس کا روزگار نہیں چھینا. یہ بات لوگوں کو بھی سمجھ نہیں آتی. وہ ایک ہی بات ہوتا ہے, جی بیچارے غریبوں کے ساتھ ظلم کر دیا. سزا اور جزا تو ہونا چاہیے. اب جرمانے نہیں لگائیں گے تو پھر تو وہ ایسے کہہ رہے ہیں. جرمانے ہم کرتے ہیں, ہم لوگ مطلب جرمانے بھی کر رہے ہیں, ہماری FIRs بھی جاتی ہیں جو پرماننٹ اس طرح کے انکروچرز ہوتے ہیں. پر اگین جب یہ بہت زیادہ ہماری جو لو سیگمنٹڈ لوگ ہیں نا, ان لوگوں کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے. نیو سیٹلر ٹاؤن پہ جائیں آپ, سروس روڈ کے اوپر اس وقت پورے کے پورے موٹر سائیکل سٹینڈ بنے ہوئے ہیں جہاں سے پیسے بھی لے جا رہے ہیں, اور لکھا ہوا ہے یہ اس ادارے کی, فلاں فلاں ادارے کی یہ پراپرٹی ہے. روڈ کو وہ پراپرٹی شو کر رہے ہیں, تو اس کے اوپر کیا کریں؟ اگر آپ ہاسپٹلس کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے اس پہ ایکشن کیا ہے, ہم نے انہیں جرمانے بھی کیے ہیں, اور ہم اس پہ ایکشن باقاعدہ طور پہ کر رہے ہیں. جنہوں نے پرماننٹ انکروچمنٹ کی ہوئی ہے, فار ایگزامپل جنہوں نے سیڑھیاں سڑک تک لائے ہوئے ہیں, ہم نے انہیں بھی جرمانے کیے ہیں. اب ہمارا سٹارٹ تو ہمارا یہی ہے کہ ہم نے انہیں پینلائزیشن کرنا ہے, اس کے بعد پھر پینلائز کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہم ان کے اگینسٹ اسٹرکٹ ایکشن لے کے FIRs کرانی پڑی تو وہ بھی کرائیں گے. بٹ دے ہیو ٹو لیو دس تھنگ. انہیں پارکنگ دینی ہوگی اور لوگوں کو فری پارکنگ دینی چاہیے. تک ہو جائے گا یہ سارا؟ اٹ ول ٹیک ٹائم, کیونکہ کچھ بھی فوراً سے نہیں ہو جاتا. آپ کو پہلے یہ چیز ڈیولپ کرنی پڑتی ہے لوگوں کے اندر کہ اب گنجائش نہیں ہے. ایک جو بھی سینیریو چل رہے ہوتے ہیں آلریڈی, اس کو چینج آلویز ٹیکس ٹائم. ٹھیک ہے, تو آپ آگاہی مہم کتنے عرصے کے لیے چلائیں گے, اور اس کے بعد یہ جو ایکشن ہوں گے کب تک؟ ایٹ لیسٹ فار 1 or 2 week ہم آگاہی مہم چلائیں گے. اس میں سب سے پہلے ہم اسپاٹس سلیکٹ کریں گے, پھر اس کے بعد ہم فل روڈز کی طرف جائیں گے, کیونکہ ہمارے پاس ہیومن ریسورس بہت کم ہے, ہمارے پاس فائنینشیل ریسورسز بہت کم ہے. انہی مسائل کے درپیش ہم نے جو ہم اپنا میکسیمم گیو کر سکتے ہیں ہم وہی کریں گے. نوٹسز بھی دیں گے؟ نوٹسز کس بات کے؟ میں جو تجاوز کرتا ہے, جو سڑک پہ بیٹھا ہے, اسے پتا نہیں ہے کہ وہ غلط بیٹھا ہے. آگاہی مہم کے بعد فوراً ایکشن کریں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ زوہیر بلوچ صاحبہ تھیں کو, جو کہ اس وقت کافی زیادہ پرعزم دکھائی دے رہی ہیں. شہر کی خوبصورتی کو بحال کرنے کے لیے یہ شہر خوبصورت ہے, کشادہ ہے.
پلان سٹی ہے اور اس کشادگی کو اس وقت نظر لگ گئی ہے تجاوزات مافیا کے، جس کے خلاف ایک خاتون اور ایک آفیسر اس وقت اعلان جنگ بھی کر رہے ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس چیز کا وہ علم اٹھا رہے ہیں کہ شہر کو انکروچ سے پاک کریں گے. دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ شہر انکروچمنٹ سے کیسے پاک ہوگا اور کیسے کب پاک ہوگا. اپنے میزبان ناظرین موسم کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.